दूसरी कई इंसानी अनवाह के साथ अर्थ को शेयर करते हुए, खुराक को चुनने से लेकर शिकारी बनने और मौसम की सख्तियों को बर्दाश्त करने से लेकर रॉकेट बनाने और इंटरनेट की इजाज़त से लेकर अब अपनी नज़रें मरीख पर जमाए हुए बनी नौ इंसान की तारीख अज़म, तावन और काबिलियत से भरी पड़ी है। आज हमने अपने लिए वो कुछ किया है जिसका हमारे आबाओ अजदाद तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। आज इंसान ज़मीन पर दूसरी तमाम अक़साम पर गालिब है, लेकिन हम हमेशा से इतने ताकतवर नहीं थे। तो फिर हम यहाँ तक कैसे पहुँचे? हमारी कहानी क्या है? यहाँ हम इसी इंसानी तारीख को बताने की कोशिश करेंगे। हमारी तारीख की इब्तिदा तकरीबन 2 लाख साल पहले होमो सेपियन की आमद के साथ हुई। उस वक्त हम इस दुनिया को बाकी कई दूसरी इंसानी नस्लों या ह्यूमंस के साथ शेयर करते थे, यानी होमो इरेक्टस और होमो निंदरथल। साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक हम सब एक ही मुश्तरका आबाओ अजदाद से आते हैं, जो तकरीबन 25 लाख साल पहले पाए जाते थे। लेकिन अब पिछले 25,000 साल से सिर्फ एक हम ही इंसानी नस्ल हैं जो इस ज़मीन पर चल रहे हैं, जिससे सवाल पैदा होता है कि तो फिर बाकी सब कहाँ गए? दीगर तमाम नस्लों के खात्मे पर इल्मी बहस अभी जारी है। कुछ नज़रियात मकामी आबो हवा की तेज़ तब्दीलियों की जानिब इशारा करते, जबकि दूसरी बड़ी बड़ी मुश्तरका कब्रों की तरफ तवज्जो दिलाते हैं, जिनकी तस्दीक टूटी खोपड़ियों और बड़े पैमाने पर दफनशुदा ढांचों से होती है। एक और तसव्वुर ये कहता है कि वो सब ख़त्म नहीं हुए, बल्कि हम सब ने मिलकर एक ही नस्ल में रहने का फ़ैसला किया। हकीकी रास्ता चाहे कुछ भी क्यों ना रहा हो, मगर आज हम सिर्फ एक ही किस्म यानी होमो सेपियन ही बाकी रह गए हैं। ज़मीन पर ज़िंदगी की इब्तिदा सिंगल सेल से हुई। लाखों करोड़ों सालों तक ये सिंगल सेल लाइफ ज़मीनी समुद्रों में भटकती रही। इस अरसे में इनकी अफजाइश बाइनरी फिशन यानी एक सेल के मैच्योर होने पर 2 में तकसीम होने से होती रही, जिसमें एक सेल के आज़ा दरमियान से खिंचते और एक मखसूस अमल के बाद 2 में तब्दील हो जाते। तकरीबन 2 अरब सालों के बाद 2 सेल आपस में करीब हुए और उनके जीन्स के मिलने से एक मुश्तरका नया सेल वजूद में आने लगा। अब ये सेल अपना क्लोन बनाने लगे, जिनमें एक की बजाय 2 सेल्स के जीन्स मौजूद थे। फिर इन सेल में म्यूटेशन होने लगा और ज़िंदगी की नई नई शाखें वजूद में आने लगीं और मल्टी सेलुलर जानदार तश्कील पाने लगे, जिनमें कुछ ख़तरनाक और कुछ बेज़रर थे। इन बनने वाली मुख्तलिफ अक़साम की अनवाह में से एक नौ हमारे आबाओ अजदाद की थी। पहले उन्हें इन समुद्री माहौल में इर्द गिर्द देखने की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए इनमें आंखें भी नहीं थीं। लेकिन फिर एक दूसरे से बचने और इर्द गिर्द की बेहतर जानकारी के लिए आहिस्ता आहिस्ता आंखों की इब्तिदा हुई। आंखों से दिखाई देने वाली मालूमात को प्रोसेस करने के लिए एक चीज़ की ज़रूरत थी, यानी दिमाग। तो फिर आंखों के पीछे दिमाग नशोनुमा पाने लगा। एक वक्त आया कि ज़िंदगी ने समुद्रों के मुसाबकत भरे माहौल से खुश्की यानी ज़मीन पर आने का फ़ैसला किया। यहाँ मुख्तलिफ तब्दीलियों के साथ फ़िज़ा में ऑक्सीजन बढ़ी, पौधे वजूद में आए और ज़मीन पर जीवन फलने फूलने लगा। उस वक्त तक लाइफ म्यूटेशन के सबब कई रूप धार चुकी थी। याद रखें कि कभी भी सब कुछ एक जैसा नहीं रहता। चैलेंजेस हमेशा बदलते रहते हैं। ज़मीन ने कई दफ़ा जानदारों की मादूमियत देखी है। ऐसी ही एक मादूमियत में यहाँ मौजूद 95% अनवाह का खात्मा हो गया। बाकी मानदा 5% में वो जानदार बचे जिनमें से कुछ डायनासोर के आबाओ अजदाद थे। ये डायनासोर 15 करोड़ सालों तक ज़मीन पर बिला शिरकत गैर हुक्मरानी करते रहे, यहाँ तक कि एक दिन आज से तकरीबन 65 करोड़ साल पहले आसमान से आई एक मुसीबत ने, जो माउंट एवरेस्ट के साइज़ का शहाबिया था, ने मैक्सिको के करीब गिर के तबाही मचा दी, जिसमें डायनासोर्स का खात्मा हो गया। यहाँ से मेमल्स का दौर शुरू हुआ। मेमल्स की मुख्तलिफ शाखें थीं, जिनमें से कुछ दरख्तों पर रहती थीं, जबकि दूसरे ज़मीन पर दंदनाते फिरते। पहले पहल बंदरनुमा मखलूक के अफ्रीका में दरख्तों पर रहने के नकूश मिलते हैं। उस वक्त हर तरफ हरियाली और फलों की बहुतात थी, इसलिए उन्हें ज़मीन पर आने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन फिर मौसमी तब्दीलियों के सबब हरियाली कम होने लगी और दरख्तों के दरमियान खला बढ़ने लगा। अब दरख्तों पर रहने वाले जानदारों को खुराक की तलाश के लिए ज़मीन पर आना और उतरना लाजिम हो गया, लेकिन इससे उन्हें खूनखार जानवरों से भी ख़तरा बना रहता। चारों हाथों पैरों पर चलने से तवानाई भी ज़्यादा खर्च होती और वो गिरदो पेश पर अच्छी तरह नज़र भी नहीं रख सकते थे। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता खड़ा होना और 2 पैरों पर चलना शुरू कर दिया, जिससे उनके अगले हाथ दूसरे कामों के लिए आज़ाद हो गए और वो इर्द गिर्द पर बेहतर नज़र रखने के काबिल भी हो गए।
اب زیادہ توانائی دماغ کے سائز کے بڑھنے پر خرچ ہونے لگی اور اس مخلوق نے پتھروں کے اوزاروں کا استعمال شروع کر دیا۔ اس کے پہلو بہ پہلو ایک تبدیلی یہ بھی آئی کہ جیسے سمندروں میں جاندار انڈے دیتے جن میں سے کچھ دن کے بعد بچے باہر نکل آتے، لیکن زمین پر آنے سے ان انڈوں کے گرد خول پیدا ہو گیا تاکہ انڈے زیادہ محفوظ رہے۔ ریپٹائل میں افزائش نسل انڈوں سے ہوتی ہے، لیکن پھر جاندار زندہ بچوں کو جنم دینے لگے، کیونکہ کچھ انواع میں مسئلہ یہ تھا کہ انہیں دشمنوں سے بچنے کے لیے بھاگنا پڑتا، جس سے میملز کا ارتقاء ہوا۔ کوئی تبدیلی کئی جہتوں میں آتی ہے۔ زمین پر رہنے والے میملز میں پیدا شدہ بچے اپنی پیدائش کے فوراً بعد چلنے پھرنے اور بھاگنے دوڑنے کے قابل بن جاتے ہیں، لیکن انسان نما انواع میں دو پیروں پر چلنے کے سبب جنم دینے میں دشواری آنے لگی، کیونکہ ایسی حالت میں مکمل نشو و نما یافتہ بچے کو جنم دینا ممکن نہیں تھا۔ ایسی صورت میں قبل از وقت بچوں کی پیدائش ہونے لگی۔ ماں کی کوکھ میں ضروری بڑھوتری کے بعد جن بچوں کا جنم ہوتا وہ پیدائش کے وقت بہت کمزور حالت میں ہوتے، جن کو اپنے پیروں پہ چلنے میں کئی مہینے لگ جاتے اور ماں کو سالوں تک انہیں دودھ پلانا پڑتا ہے، تب جا کر ان کا جسم مکمل نشو و نما پاتا ہے۔ جنگلی جانوروں سے مسلسل مسابقت اور اپنی جان بچانے کے لیے چوکنا اور پھرتیلا بنے رہنے کے لیے ہمارا زیادہ زور دماغ کے استعمال سے تھا، اس لیے اس عرصے کے دوران ہمارا دماغ پہلے سے دگنا بڑا ہو چکا تھا۔ ایسے موقع پر صرف ہم ہی وہ نوع تھے جو دو پیروں پر کھڑا ہونے کے ساتھ ساتھ پتھروں کے اوزاروں کا استعمال کر سکتے تھے، لیکن یہ تو صرف ایک شروعات تھی، کیونکہ ابھی تو ہماری جانب سے بہت کچھ بنایا جانا باقی تھا۔ وقت کے ساتھ ہمارے ہاتھوں کے انگوٹھے بڑے ہوتے گئے، جس سے پتھروں کے ٹولز کو پکڑنا بھی آسان ہوتا گیا۔ آج بھی ہماری عام زندگی میں انگوٹھے کا بہت کام ہے، ایسا لگتا ہے کہ بنا انگوٹھے کے تو ہم ادھورے ہی ہیں۔ یہ ارتقاء جاری رہا یہاں تک کہ آج سے 18 لاکھ سال پہلے ہم ہومیو ریکٹس بنے۔ جہاں پہنچنے سے پہلے تک ہم خوراک چننے، چرانے یا چھیننے والے تھے، مگر اب ہم شکاری بن چکے تھے۔ اب ہم خود سے شکار کرتے اور خوراک کی کمی پر قابو پانے کے لیے کوششیں کرتے ہیں۔ اب سے ہم نے اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کر دیا۔ اب ہم مل کر شکار کرتے اور اکٹھے مل کر کھاتے تھے۔ ایک دن انہونی ہوئی، آسمان سے بجلی گری اور آگ لگ گئی۔ یہ آگ ہمیں گرمی دے رہی اور ٹھنڈ سے بچا رہی تھی۔ اس میں کچھ جانور بھی جل مرے۔ ہمارے لیے گوشت بہت قیمتی تھا، تو ہم نے اس گوشت کو ضائع کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ ہم نے پہلی بار آگ میں بنے ہوئے گوشت کو کھایا، جو بہت مزیدار اور چبانے میں بھی آسان تھا۔ یہ کچے گوشت کے مقابلے میں بہت لذیذ اور اچھا محسوس ہو رہا تھا۔ ہم نے آگ کو جلانا سیکھا۔ یہ ہماری زندگیوں کو بدلنے والا تھا، کیونکہ اب فطرت کی قوت ہمارے ہاتھ میں تھی۔ یہ آگ ہمیں جانوروں سے محفوظ کرتی، ٹھنڈ سے بچاتی، اور سب سے اہم یہ کہ اب تک ہم گوشت کو کچا ہی کھاتے آئے تھے، جسے اب ہم بھون کے کھا سکتے تھے، جس سے ہماری وہ توانائی جو اسے چبانے اور ہضم کرنے میں صرف ہوتی تھی، اب جسم کو طاقت مہیا اور دماغ کو بڑا کرنے میں لگنے لگی۔ لیکن ابھی بھی ہم ایک دوسرے سے اچھی طرح بات چیت نہیں کر پاتے تھے، جس سے ایک دوسرے کو سمجھ پانا کافی مشکل تھا۔ لیکن پھر نیچرل سلیکشن کے عمل سے ہمارے گلے کے مسلز میں بدلاؤ ہوا۔ اب ہم طرح طرح کی آوازیں نکال سکتے تھے، اور یہ بات ہمیں باقی تمام انواع سے ممتاز کرتی ہے، کیونکہ اب ہم اپنے احساسات و جذبات کو بول کر دوسروں کو اپنے بارے میں سمجھا سکتے تھے۔ یہ تمام تبدیلی راتوں رات وقوع پذیر نہیں ہو گئی، بلکہ اس میں لاکھوں سالوں کا وقت لگا، اور ایسا پہلے پہل کہاں ہوا اس کے بارے میں ہم کبھی بھی یقینی طور پر کچھ نہیں بتا سکتے۔ البتہ تاریخ دانوں نے ہسٹری کی کچھ اہم علامات پر اتفاق کیا ہے جو باقیوں سے ممتاز ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز دو پیروں پر چلنا اور دوسری آگ کی دریافت ہے۔ ہم نے قدرتی طور پر جلتی آگ میں ایندھن ڈالنا سیکھا تاکہ یہ جلتی رہے، اور اس کے 10 سال بعد ہم اس قابل ہو گئے کہ آگ کو خود سے جلا پائیں، جس نے اس کے متواتر استعمال کی طرف رہنمائی کی۔ ایک دفعہ جب یہ مہارت حاصل کر لی گئی تو اس کے بعد سب کچھ تبدیل ہو گیا۔ یہ سردیوں میں ہمیں گرمی پہنچاتی، رات کے اندھیروں میں روشنی مہیا کرتی، شکاریوں اور حشرات سے تحفظ دیتی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم اسے کھانا پکانے کے لیے استعمال کرتے۔ اس سے ہوا یہ کہ وہ توانائی جو کھانے کو لود ہضم بنانے میں صرف ہوتی تھی، اب دماغ کے دوسرے فنکشنز کے لیے میسر ہونے لگی۔